बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम और एक गरीब इंसान का वाक़या आपको बताएंगे। कहा जाता है कि पुराने वक्तों में एक ऐसा शख्स था जो बहुत गरीब था, ना औलाद थी और ना ही वो जिंदगी को सुकून से जी पा रहा था। दौलत तो बिल्कुल भी नहीं थी। वो दुआ करता रहता था कि किसी तरह से मेरी हर आरज़ू पूरी हो जाए। एक बार उसने कहीं से सुना कि अगर अल्लाह के नबी हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम को पुकारा जाए और उनके ज़रिए से दुआ की जाए तो दुआ ज़रूर कबूल होती है। वो हर एक अल्लाह वाले को राह दिखाते हैं, राह भटके हुए लोगों को सही रास्ते पर ले आते हैं। तो वो भी दुआ करने लगा, या अल्लाह मुझे हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम से मिला दे। अल्लाह ताला ने उसकी दुआ कबूल फरमा ली। चुनांचे हजरत खिज़्र अलैहिस्सलाम उसको मिल गए। उसने आपसे कहा कि हजरत मेरे हक में दुआ कर दीजिए कि अल्लाह ताला मुझको इस कदर दुनिया दे कि मैं बिल्कुल बेफिक्र हो जाऊं, यानी दुनिया की वो राहतें ऐशो इशरत दे दें, इतनी दौलत दे दे कि मैं चैन से ज़िंदगी जी सकूं। हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बेफिक्री और राहत दुनियादारी में नहीं हो सकती है। जो शख्स भी दुनिया में बेफिक्री से रहना चाहता है वो हरगिज़ इस तरह से नहीं रह सकता। बज़ाहिर तुमको लगता होगा कि कोई ऐश से ज़िंदगी गुजार रहा है, उसके पास बहुत सी नेमतें हैं, लेकिन क्या पता कि उसके दिल में क्या चल रहा है, उसकी ज़ाती ज़िंदगी में क्या क्या मसले हैं। तुम किसी ऐसे शख्स का इंतखाब करो जो तुम्हारे नज़दीक बिल्कुल बेफिक्र और निहायत आराम से दुनिया में जी रहा हो, बहुत खुश व खुर्रम हो। मैं दुआ करूँगा कि तू भी उस जैसा हो जाए। और 3 दिन की उसको मोहलत दे दी। उसने जहां कहीं देखा हर कोई परेशान हाल उसे दिखाई देता। उसने जिस भी इंसान को देखा हर कोई किसी न किसी तकलीफ और परेशानी में मुब्तला पाया गया। किसी के पास दौलत थी तो वो बीमार था, और किसी के पास दौलत नहीं थी तो वो दौलत के ना होने पर रो रहा था। अलहासिल हर शख्स उसे परेशान नजर आया। बहुत तलाश के बाद उसको आखिरकार एक जौहरी नजर आया जिसके पास खादिम, नौकर, चाकर सब कुछ था, साहिबी औलाद भी था, यानी जिसे अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा औलादों से नवाजा था, और दौलत की रेल पेल थी। उस सुनार को बज़ाहिर देखकर यही लगता था कि उसे कोई फिक्र नहीं है। उसके दिल में ख्याल आया कि इस सुनार जैसा होने की दुआ कराऊंगा, और वो हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम के पास गया और कहा, एक शख्स मुझे मिला है जो इस शहर का सुनार है और वो बहुत अमीर इंसान है, और उसको देखकर तो यही लगता है कि उसकी ज़िंदगी में बहुत सी खुशियां हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसे औलाद भी दी है। बहुत सारे नौकर चाकर उसके आगे पीछे फिरते हैं, बीवी भी उसके साथ है। गर्ज उस सुनार को देखकर मैं तो बहुत ही ज़्यादा मुतासिर हुआ हूँ और मुझे उसके जैसे बनने की ख्वाहिश है। हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम उसे समझाने लगे कि तुम बज़ाहिर जो उसकी हालत देख कर आए हो उस पर बिल्कुल भी मत जाना, अंदरूनी मामलात देखकर फिर दुआ करना और मुझसे करवा लेना। उसने कहा, बेहतर है जो आप कहेंगे मैं वही करूँगा। चुनांचे उस सुनार के पास गया और अपना पूरा माजरा उसको सुनाया कि तुम्हें देखकर मैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ, और मेरे लिए मंजिल दिखाने के लिए रहनुमा हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम है। वो आकर मुझे मंजिल दिखा दें और मेरे हक में दुआ फरमा दे तो मैं भी तुम्हारे जैसा हो जाऊँगा। वो सुनार उसकी बातें सुनकर कहने लगा, अल्लाह ताला ने मुझे सब कुछ दिया है, बज़ाहिर तुम्हें जो कुछ नज़र आ रहा है सब कुछ मेरे पास है, लेकिन क्या तुम मुझे देखकर वाकई बहुत मुतासिर हुए हो? वो आदमी कहने लगा, जी बिल्कुल, मैं तो आपको देखकर इतना मुतासिर हुआ हूँ कि बस आपके हवाले से दुआ करवाना चाहता हूँ। लेकिन हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि एक बार जाके तुमसे तुम्हारे मामलात पूछ लूँ। वो शख्स कहने लगा कि जिस जिंदगी में मैं घिरा हुआ हूँ ऐसी जिंदगी अल्लाह ताला किसी को नसीब न करे। उसने कहा कि वाकई तुम परेशान हो? वो कहने लगा, जी बिल्कुल, मैं इतना परेशान हूँ कि शायद ये परेशानी किसी गरीब के पास भी ना होगी। उसने कहा कि मेरा दर्दनाक वाकया सुनो। एक बार ऐसा हुआ था कि मेरी बीवी सख्त बीमार हो गई थी और बीमारी की वजह से चलने फिरने से भी कासिर हो गई। मैं उससे बेहद मोहब्बत करता था। जब वो चलने फिरने से कासिर हो गई, यानी बिस्तर पर जा लगी और उसका आखिरी वक्त करीब आ गया, तो मैं उसको मरते हुए देखकर रोने लगा। मुझे शिद्दत गम से निढाल देखकर उसने कहा, तुम गम क्यों करते हो, रोते क्यों हो? मैं जब मर जाऊंगी तो तुम दूसरी शादी कर लेना।
میں نے کہا ہرگز نہیں، میں کبھی نکاح نہیں کروں گا۔ کہنے لگی کہ سب یہی کرتے ہیں اور آدمی تو بس بیوی کے مرنے کا انتظار کرتے ہیں، اس کو مرے ہوئے زیادہ دن بھی نہیں گزرتے کہ دوسری شادی کر لیتے ہیں۔ جب بیوی کی موت ہوتی ہے تو شوہر کو ایک بار ایسا ہی لگتا ہے کہ اس کی دنیا تباہ ہو گئی ہے اور اب تو وہ جی بھی نہ پائے گا، لیکن پہلی بیوی کی موت کو زیادہ عرصہ بھی نہیں گزر پاتا کہ زخموں کو بھرنے کے لیے دوسری بیوی آ جاتی ہے۔ میں نے کہا ہرگز ہرگز ایسا نہیں ہوگا، میں تم سے بے حد محبت کرتا ہوں اور تمہاری محبت میں کبھی بھی دوسری شادی نہیں کروں گا۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ آدمی جس مردانگی کی وجہ سے دوسری شادی کرتا ہے تو تمہارے سامنے ہی اس مردانگی کو بھی ختم کر دیتا ہوں۔ میں نے اپنی بیوی کے سامنے ہی اپنی مردانگی کو ختم کر دیا کہ جس کی وجہ سے انسان شادی کرتا ہے اور جس کی وجہ سے بچے جنم لیتے ہیں۔ اب قدرت کا کرنا دیکھیے کہ میں نے تو اپنے آپ کو نقصان پہنچا لیا، لیکن میری بیوی کی بیماری جاتی رہی، وہ صحت یاب ہو گئی، ہر بیماری سے چھٹکارا حاصل کر چکی تھی۔ اب کیونکہ میں بالکل بیکار ہو چکا تھا تو میری بیوی نے کہا یہ تم نے بہت غلط کیا، تم نے میری خاطر اپنے آپ کو نقصان پہنچایا، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو ٹھکرا دیا، اب تم میرے لیے بالکل ایسے ہو چکے ہو جیسے بیکار پیڑ جس میں کوئی پھل نہیں۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ میں زندگی کیسے گزاروں؟ میرا شوہر تو میرے لیے بالکل اپاہج ہو گیا ہے، تم نے جان بوجھ کر اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو ٹھکرا دیا ہے، میری خاطر تم نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ افسوس کہ میں تمہارے لیے ایسا بالکل بھی نہیں کر سکتی۔ وہ شخص کہنے لگا کہ جس عورت کی محبت میں نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا، اس عورت نے میرے ہی سامنے میرے نوکروں، غلاموں اور دوسرے لوگوں سے ناجائز تعلق قائم کیے۔ آج مجھے جتنی اولادیں بھی ہوئیں یہ سب انہی نوکروں کی ہیں، یہ میرے بچے نہیں ہیں، اور افسوس کہ میں کسی کے سامنے جا کر یہ بات کہہ بھی نہیں سکتا، یہ سب اولادیں نوکروں کی عنایت کردہ ہیں۔ میں اپنی آنکھوں کے سامنے ہی اپنی بیوی کی حرکتوں کو دیکھتا ہوں، لیکن اپنی بدنامی کی وجہ سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتا کہ لوگ کیا کہیں گے۔ لیکن دنیا یہ نہیں جانتی کہ میں نے جو کچھ بھی کیا اپنی بیوی کی محبت میں کیا، لیکن میری بیوی میرے سامنے ہی غیر مردوں سے ناجائز تعلق رکھتی ہے۔ اب تم مجھے یہ بتاؤ کہ کیا فائدہ ایسی دولت کا، کیا فائدہ ایسی جائیداد کا، اور کیا فائدہ ایسے صاحب اولاد ہونے کا کہ میری اولاد میرا خون ہی نہیں، وہ تو کسی اور کا خون ہے۔ افسوس کہ جو زندگی میں گزار رہا ہوں، ایسی زندگی کی دعا میں کسی اور کو نہیں دے سکتا۔ وہ شخص جو حالات کا مارا تھا اور جس نے خاص طور سے حضرت خضر علیہ السلام کو اپنے سامنے بلایا تھا کہ آپ میرے حق میں دعا کریں، وہ دوڑتا ہوا آپ علیہ السلام کے پاس گیا اور اس نے شرمسار ہو کر آپ علیہ السلام سے کہا کہ مجھے معاف کر دیجئے، آپ نے سچ کہا تھا، اس کے پاس سب کچھ ہے، دنیا کا دولت مند انسان ہے، اپنے شہر کا امیر ترین شخص کہلاتا ہے، لیکن اس کے پاس وہ چیز ہی نہیں جس کی وجہ سے ایک مرد کہلاتا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی نعمت اس کی زندگی کی ہمسفر اس کی بیوی اس سے دھوکہ کر گئی۔ کیا فائدہ ایسی زندگی کا؟ وہ گھٹ گھٹ کر جی رہا ہے۔ مجھے اس کے جیسی زندگی نہیں چاہیے۔ میں نے جہاں بھی آنکھ اٹھا کر دیکھا، ہر کوئی پریشانی میں مبتلا ہے، دنیا دار ہے لیکن دنیا میں رہ کر خوش نہیں ہے۔ آپ میرے حق میں اللہ عز و جل سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنی محبت اور کامل دین عطا فرمائے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ دعا بالکل صحیح ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس کے لیے دعا فرما دی اور وہ شخص اپنے وقت کا ایک بہت بڑا ولی بنا۔ دوستوں، کبھی بھی کسی کی ظاہری حالت دیکھ کر یہ شکوہ نہیں کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تو نے اس شخص کو اتنا نوازا ہے، مجھے بھی عطا کر، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ کسی کے اندر کتنا دکھ اور درد چھپا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہ عطا کرے جو ہمارے حق میں بہتر ہو۔ اس لیے اس شخص نے اللہ تعالیٰ سے وہ مانگا جو اس کے لیے سب سے بہتر تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی دونوں جہاں کو سنوار دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب کرے۔ آمین۔